अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज मैं आपको कब्रिस्तान में फातिहा पढ़ने का मुकम्मल तरीका, प्रैक्टिकल तरीका बताने वाला हूं। आप देखिए कि ये आंध्र प्रदेश कड़पा शहर का ये कब्रिस्तान है, आप देख सकते हैं। आज मैं कब्रिस्तान में आया, मैंने सोचा कि आप तक भी जो है फातिहा पढ़ने का तरीका, जो कब्रिस्तान में फातिहा किस तरीके से दी जाती है, आप कब्रिस्तान में दाखिल हो तो सबसे पहले आप क्या करना है वो पूरा तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। जब आप कब्रिस्तान में दाखिल हो तो सबसे पहले जो है आपको क्या करना है, सलाम करना है, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर। उसके बाद में जो है आप क्या करेंगे, आप पायताने में जो है कब्रिस्तान के चले जाएं। उसके बाद जो है आपको फातिहा पढ़ना है। फातिहा किस तरीके से पढ़ना है, कौन कौन सी सूरतें पढ़नी है, आप जो है समात फरमाएं। मैं आपके सामने पढ़कर बता रहा हूं, आप गौर से सुने और याद करने की कोशिश करें कि कब्रिस्तान में कौन कौन सी सूरत पढ़ेंगे और किस तरीके से बख्शने का तरीका है। पूरा मुकम्मल तरीका आप सुने गौर से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। सल्लु अलैहि सलातुम व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम वलिय दीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन्नास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल्मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनून बिलग़ैबि व युक़ीमूनस स्वलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनून बिमा उन्ज़िल इलैक व मा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक व बिल आख़िरति हुम यूक़िनून। उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। इन्न रहमतल्लाहि क़रीबुम मिनल मुहसिनीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन। वकानल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा।
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ابھی آپ نے مکمل فاتحہ دینے کا طریقہ آپ نے سنا. اب آئیے میں آپ کو بخشنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے آپ درود پاک پڑھ لیں گے. درود پاک جو بھی یاد ہے آپ درود شریف پڑھ لیں. پھر اپنے دونوں ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یوں اٹھا کر جو ہے آپ بخشیں. کس طریقے سے بخشیں آپ سماعت فرمائے غور سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم کریمہ کارساز بندہ نواز. یا اللہ جو کچھ ہم نے پڑھا جو پڑھنے میں کوئی غلطیاں خامیاں ہو گئی مولا اپنے کرم سے فضل سے ان غلطیوں کو معاف عطا فرما. یا اللہ جو صحیح پڑھا گیا ہے اسے اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول عطا فرما. یا اللہ اس کا ثواب سب سے پہلے آقا انعامدار مدنی تاجدار حضور احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. نبی کے صدقے میں نبی کا آل ازواج مطہرات تابعین تبع تابعین خلفائے راشدین میں مجتہدین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. یا اللہ تمام صحابہ کرام تمام انبیاء کرام کو پہنچاتے ہوئے تمام اولیاء کرام خصوص پیر پیرا میر میرا حضور غوث اعظم حضور خواجہ غریب نواز حضرت مخدوم اشرف سمنانی حضور اعلیٰ حضرت مفتی اعظم ہند رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. یا اللہ خصوصیت کے ساتھ جو اس قبرستان میں جتنے بھی مرحوم مرحومہ چھوٹے بڑے جتنے بھی لیٹے ہوئے اللہ سب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. یا اللہ تمام مرحوم مرحومہ کی مغفرت عطا فرما. تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف عطا فرما. یا اللہ سب کے درجات کو بلند و بالا عطا فرما. یا اللہ تو اپنے حبیب کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول و مقبول عطا فرما. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم صلوا علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو ناظرین ابھی آپ نے سنا قبر پر فاتحہ دینے کا مکمل پریکٹیکل طریقہ. بس آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے چینل میں اگر آپ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.